बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद व नऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम पढ़ रहे हैं क़वाइदुत तजवीद और आज हम आगाज़ करेंगे अपने जुज़ खामिस का, यानी कि क़वाइदुत तजवीद का 5वां हिस्सा। और 5वां हिस्सा है वक़्फ़ की अक़साम के बारे में। ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल वक़्फ़ु मिन हुस्निल क़ुरआनी। वक़्फ़ कुरान मजीद के खूबसूरती के लिए, कुरान मजीद के हुस्न के लिए, और इसके साथ हम ये भी है कि वक्फ जब करते हैं, ठहर ठहर कर पढ़ते हैं, जहाँ पर वक्फ आता है उसको करते हैं, तो उसके साथ हमारे पढ़ने के अंदाज में, लहजे में, जैसे आप बात करते हैं थोड़ा सा रुक रुक के करते हैं तो पढ़ने सुनने वाले को समझ आती है। इस तरह से वक़ूफ़ के साथ हमारी आयत जहाँ मुकम्मल हो जाए, बात मुकम्मल हो जाए और हम वहाँ पे वक्फ करते हैं तो वहाँ पे कुरान मजीद का हुस्न दुबाला हो जाता है। ठीक है, तो हमारा जुज़ खामिस जो है अल जुज़ उल खामिसु फी अक़सामिल वक़्फ़ी। जुज़ खामिस यानी कि 5वां हिस्सा, क़वाइदुत तजवीद का 5वां हिस्सा वक़्फ़ की अक़साम के बारे में है। आज हम पहला वक़्फ़ जो पढ़ेंगे वो है वक़्फ़े सुकून। अल वक़्फ़ु बिस्सुकूनी। वक़्फ़ बिस्सुकून यानी सुकून के साथ वक़्फ़ करना। सुकून क्या है? यानी हरकत का ना होना। ठीक है, सुकून क्या है? हरकत का ना होना। इसकी डेफिनेशन लिख लीजिए पहले अपने पास, यहाँ पे अरबी में लिखी हुई, आप अपने पास लिख लीजिए। हुआ क़त्उस सौती। हुआ वो, क़त्उ काटना है, अस्सौती आवाज का, माआ साथ, अन्नफ्सी सांस के, अला पर, हरफिन साकिनिन साकिन हरफ पर, फ़क़तअ फिर सिर्फ, वला यकूनु। अब किस तरह से हमने इसके ऊपर वक्फ करना है कि यानी आवाज को काट देना है, सांस कायम रहेगी। किस पर? जब साकिन हरफ होगा उस पर। वला यकूनुल वक़्फ़ु और नहीं होगा वक्फ, इल्ला मगर, अला पर, महल्लिल वक़्फ़ी वक़्फ़ की जगह पर। महल कहते हैं जगह को, मकाम को, वक़्फ़ के मकाम पर। व अलामातुल वक़्फ़ी और अलामाते वक़्फ़, जो वक़्फ़ की अलामात होती हैं वो मशहूरतुन मशहूर हैं, व मक्तूबतुन और लिखी जाती हैं, लिखी होती हैं, सामने नज़र भी आती हैं, फिल मसाहिफ़ी मसाहिफ़ में, कुरान मजीद में या किताबों में। सहीफ़े की जमा है मसाहिफ़। ठीक है, मशहूर अलामात जो हैं वो ये हैं जो नीचे लिखी गई हैं। वहिया और वो, अला हस्बिल मरातिबी तरतीब के लिहाज से, हाज़िही ये हैं जो नीचे दी गई हैं। एक तो होती है गोल ता। ठीक है, जहां पे आयत का वक्फ होता है गोल ता सी बनी होती है। यहाँ का मतलब है नंबर 1 जो आपको नजर आ रही है गोल सा दायरा, तो ये है वक्फ के अलामत कि यहाँ पर आपने आयत मुकम्मल हो गई है, यहाँ पे वक्फ कर लीजिए। दूसरा गोल सा दायरा होता है, उसके ऊपर लिखा होता है ला। ठीक है, ला लिखा हुआ होता है। यहाँ पर आप वक्फ भी कर सकते हैं और ना करना चाहें, मिला के पढ़ना चाहें तो मिला के भी पढ़ सकते हैं। उसके बाद लिखा अक्सर आपको नजर आएगा 5 का निशान जो लिखा हुआ होता है, ये भी वक्फ के लिए होता है। और आयत जल्दी से पढ़ भी सकते हैं और रुक भी सकते हैं इसके ऊपर। उसके बाद आपको मीम लिखा हुआ है, मीम वक्फ लाजिम है, यहाँ पे लाजिम ठहरना होता है। फिर तौ है,
यानी वक्फ मुतलक, आप इस तरह ठहर जाइए। जीम है, जीम पे ये है कि ठहरना या ना ठहरना जायज है। और उसके बाद जाय है, जाय कहते हैं अलामत मजूज, यानी ना ठहरना जायज है यहाँ पे। फिर उसके बाद खौफ लिखा हुआ है, खौफ ये कि वक्फ ना करें, वक्फ ना ठहरा जाए, यहाँ पे ना ठहरना जायज है। खौफ जो है ये वक्फ के लिए है और ज़ाय जो है ये ना ठहरना यहाँ पे जायज है, ये मजूज है, अलामत मजूज। ठीक है जी। अब ये जो हमारे पास जितनी भी दी हैं, तो वक्फ के लिए हम कहते हैं लंबे सकते की अलामत है, सकते की निस्बत ज्यादा ठहरना सांस तोड़े बगैर। और इसके अलावा हमें लिखा हुआ मिलता है सल्ली, सल यानी स्वाद नाम और या होती है, ये है अलवस्ल ओला, यानी मिलाकर पढ़ना जो है इस पर बेहतर होता है। ये यहाँ पे नहीं लिखी हुई, आप अपने पास लिख लीजिए। सल्ले लिखा हुआ होता है ना, तो उसका मतलब है कि वस्ले ओला है, मिलाकर पढ़ना बेहतर है। फिर अक्सर जगहों पे सौत लिखा हुआ होता है, अलामत वक्फ। यहाँ पे अलामत वक्त मुतरखिस है, मिलाकर पढ़ना जायज है, अगर ठहर भी जाएं तो रुखसत है। और अक्सर सल लिखा हुआ होता है, स्वाद और लाम, कभी ठहरा भी जा सकता है और कभी नहीं भी ठहरा जा सकता। लेकिन जहां पे वक्फ लिखा हो ना, वहां पे वक्फ लाजिम है। ठीक है। जो हमारे पास वक्फ ताम लिखा होगा तो वहां पे बगैर इयादा के आयत जल्दी से लिख सकते हैं, पढ़ सकते हैं वहां पे हम। बस ये छोटी सी हमारी अलामात थी, थोड़ी सी। और अक्सर जगहों पे काफ लिखा हुआ होता है, छोटा सा काफ लिखा होता है, खौफ नहीं, काफ, बारीक काफ जो है। कजालिका की रमज, यानी जो वक्फ पहले गुजरा वो ही कर लें। अक्सर जो छोटा सा काफ लिखा होता है, ये कुरान मजीद में जहां जहां आएंगी तो इंशाल्लाह ताला वहां पे हम प्रैक्टिस करेंगे। ये सारी आपको यहाँ पेज पे लिखी हुई नजर आ रही हैं, अगले पेज तक, पेज नंबर 88, 89 और 90 पर। ठीक है। ये सारे वकूफ जो हैं ये लिखे हुए हैं, और बाज जो नहीं भी लिखे वो भी मैंने आपको बता दिए हैं, जो कि सल है, सल्ले है, और काफ बारीक वाला होगा। तो बारीक काफ का मतलब क्या होता है कि यानी जो वक्फ आपने पीछे किया है आप उसी का इहाता भी कर सकते हैं। और एक और चीज है जो कि 3 नुक्ते होते हैं, मौनिका जिसे कहते हैं, 3 नुक्ते, 3 डॉट लगे होते हैं एक ही आयत में 2 जगहों पर, तो मौनिका है। कभी इसको मा भी लिखा हुआ होता है, यानी मीम और आइन लिखा हुआ होता है, एक जगह रुकें और दूसरे पर नहीं रुकना। इसका मतलब ये है कि आपने एक जगह वक्फ कर लेना है, जहां पे आपको ये 3 डॉट लिखे हुए आएंगे तो वहां पे आपने एक जगह रुक जाना है। ये अक्सर यानी जितने मकाम पर कुरान मजीद में आए हैं तो 2 जगहों पर इकट्ठे एक ही आयत में या आगे पीछे होते हैं, तो आपने 3 डॉट के ऊपर एक जगह पे रुक जाना है, एक जगह पे आपने रवा करके पढ़ लेना है, मिला के पढ़ लेना है। ठीक है जी। तो आज का हमारा वक्फ जो है वो है वक्फ बिस्सकून, वक्फ, अल वक्फ बिस्सुकूनी। अब इजरा की तरफ आते हैं। वल इजरा, और कायदे को जारी करना। पहले हमारे पास वक्फ सुकून की क्या मिसाल ऊपर लिखी हुई है कि बस उसके ऊपर हरकत पहले से ही नहीं है, सुकून है, तो हम यहाँ पे वक्फ कौन सा है? फ़इज़ा फ़रग़्त फ़ंसब, ये वक्फ बिस्सुकून है। व इला रब्बिका फ़रग़ब, बिअय्यि ज़ंबिन क़ुतिलत, तिल्का उम्मतुन क़द ख़लत। आगे जीम है, जायज़ है आप इसको अगर आयत आगे कंटिन्यू रखना चाहें तो आप पढ़ भी सकते हैं। औ तत्रुकहु यल्हस, ता है आगे, आप वक्फ कर लीजिए, वक्फ मुतलक है। फ़ज़रिब बिही वला तहनस, वक्फ मुतलक है, रोक लीजिए। अबसिर बिही व अस्मी, यहाँ पे भी आप रोक लीजिए, वक्फ मुतलक है। फ़बिहुदाहु मुक़्तदिह, पहले से ही सुकून है, आप रोक लें तो यहाँ पे मुकम्मल तौर पे इसको वक्फ मुतलक है। ठीक है। लम यलिद व लम यूलद,
گول دائرہ ہے یعنی کہ آپ وہاں پہ بالکل وقف تام کیجئے، مکمل طور پہ اس کو وقف کر دیں. جہاں پہ گول دائرہ ہے اس کا مطلب آپ آیت مکمل ہے، مکمل طور پہ اس کو وقف کر لیجئے. وَإِن تَعُودُوا نَعُودْ، آگے جیم ہے، جائز ہے. اگر آپ نہیں وقف کرنا چاہیں گے، آگے آیت کنٹینیو رکھنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، اور وقف کرنا چاہیں تو جائز ہے. هُوَ رَبُّنَا وَرَبُّكُمْ، یہ بھی وقف مطلق ہے. ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ، گول دائرہ یعنی وقف مکمل طور پہ آپ نے یہاں پہ کر دینا ہے. آیت یعنی کہ بات مکمل ہے، مکمل طور پہ وقف کر لیجئے. كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ، یہ بھی وقف مطلق ہے. وَيُذْهِبْ، باء پہ قلقلہ کرنا ہے ذال کو ساکن کرتے ہوئے. وَيُذْهِبْ غَيْظَ قُلُوبِهِمْ، یہ بھی آپ نے جہاں آیت میں آئے گا بھی الفاظ قرآن مجید میں تو آپ نے دھیان رکھنا ہے کہ یہاں پہ وقف کون سا ہے، پھر اس طرح سے آپ نے وقف کرنا ہے. ٹھیک ہے، آگے دیکھیے. وَالْقَمَرِ إِذَا تَلَاهَا، روکنا ہے، الف مدہ ہے، الف مدہ پر ہی روکیں گے. وَالنَّهَارِ إِذَا جَلَّاهَا، یہاں پہ بھی آپ نے وقف کر دینا ہے. وَقَالُوا سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا، یہاں بھی وقف لازم ہے. إِن نَسِينَا أَوْ أَخْطَأْنَا، اب یہاں پہ آپ کے لیے جائز ہے، اگر آپ آگے آیت کنٹینیو رکھنا چاہیں، نیکسٹ حصہ آیت کا ملانا چاہیں تو ملا سکتے ہیں، اور وقف کرنا چاہیں تو بھی کر سکتے ہیں. وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى، کھڑی زبر تھی، فتح قائمہ ہے، اس پر آپ نے یہی وقف رکھنا ہے، لیکن وقف آپ مکمل طور پہ یہاں پہ اس کو سٹاپ کر دیں گے. ٹھیک ہے، اور وقف ہمارا کون سا ہے؟ وقف بالسکون. ما ودعك ربك وما قلى خير لك من الأولى يعطيك ربك فترضى إن لي عنده للحسنى، یہاں پہ وقف جائز ہے، اگر کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں، آگے کنٹینیو رکھنا چاہیں آیت کے ساتھ تو کر سکتے ہیں، ملا کے بھی پڑھ سکتے ہیں. وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْأُنثَى وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا، یہاں پہ وقف مطلق ہے، روک دینا ہے. وَإِن تُطِيعُوا تَهْتَدُوا وَلُعِنُوا بِمَا قَالُوا، یہاں پہ وقف لازم ہے، ہمارے پاس میم آ رہا ہے یعنی وقف لازم کرنا ہے. عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا قُلِ اللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا لَبِثُوا، جیم کے اوپر جائز ہے، آپ وقف کرنا چاہیں تو، نہیں تو ملا کے بھی پڑھ سکتے ہیں. ذَلِكَ ظَنُّ الَّذِينَ كَفَرُوا رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي، اب یہاں پہ آپ دیکھیے گول دائرہ تو بنا ہوا ہے لیکن اوپر لا لکھا ہوا ہے، یعنی اس کا مطلب ہے کہ آپ وقف نہ کریں تو ٹھیک ہے، آپ ملا کے پڑھ سکتے ہیں، وقف نہ کریں تو بھی ٹھیک ہے. اور اگر آیت مکمل ہے، گول دائرہ علامت ہے کہ آیت مکمل ہے، بات مکمل ہو چکی ہے، آپ وقف کرنا چاہیں تو بھی کر سکتی ہیں اور نہ رکیں تو بھی ٹھیک ہے. وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي، اور یہ سینے کی کشادگی کے لیے، زبان کی گرہ کھلنے کے لیے دعا ہے، بہت ہی خوبصورت دعا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی. تو یہ آپ دیکھتے ہیں کہ ہم اس کو علم کے لیے، علم اضافے کے لیے اور سبق یاد کرنے کے لیے بھی اس دعا کو پڑھا جاتا ہے. تو یہ ساری آیات جو ہیں ان کو ملا کر ہی دعا کے طور پہ پڑھا جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو وہ جائز ہے، اس طریقے سے ہم پڑھ سکتے ہیں. آگے دیکھیے. وَلِتُصْنَعَ عَلَىٰ عَيْنِي، اب یہاں پہ میم ہے یعنی کہ وقف لازم کرنا ہے. وَاصْطَنَعْتُكَ لِنَفْسِي وَلَٰكِن لِيَطْمَئِنَّ قَلْبِي فَمَن شَرِبَ مِنْهُ فَلَيْسَ مِنِّي قَالُوا يَا أَبَانَا مَا نَبْغِي، وقف مطلق آ رہے ہیں سارے طاء کے اوپر، آپ نے روک دینا ہے. لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي ومن تاب معك ولا تطغوا
فَإِنْ أَسْلَمُوا فَقَدِ اهْتَدَوْا اِذَا تَنَاجَيْتُمْ فَلَا تَتَنَاجَوْا۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا 3 نقطوں کے اوپر وقف آ رہا ہے، تو ایک جگہ آپ نے ملا کے پڑھ جانا ہے اور ایک جگہ آپ نے روک دینا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس سے وقف جو ہے یہ معانقہ اس کو کہتے ہیں، اور وقف کی آج جو ہم پہلی قسم پڑھ رہے ہیں وہ ہے وقف بالسکون۔ آگے دیکھیے، قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا وَمِثْلَهُ مَعَهُ لَافْتَدَوْا وَأَمَرُوا بِالْمَعْرُوفِ وَنَهَوْا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا كَمَا يَقُولُونَ إِذًا لَابْتَغَوْا أَهْلُ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَلْيُتَبِّرُوا مَا عَلَوْا أَنذَرَهُمْ بَطْشَتَنَا فَتَمَارَوْا اسْتَطْعَمَا أَهْلَهَا فَأَبَوْا۔ یہاں پہ اہلہا کے اوپر مد لگی ہوئی ہے، آپ کے پاس پیج پہ بک پہ یہ مس پرنٹ ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ ہمارے پاس مد کا کوئی سبب نہیں ہے، اوپر مد انہوں نے غلطی سے لگی ہوئی ہے، اس کو آپ دائرے میں لگا دیں، ٹھیک ہے۔ تطعما پہ تو ہوگی مد کیونکہ اس کے بعد فاصلے پہ حمزہ آ رہا ہے، لیکن اہلہا کے بعد فا ہے جو کہ کوئی سبب نہیں ہے مد کا، اس کو آپ ہٹا دیجئے، مد اوپر جو لگی ہے نا اس کو دائرے میں دے دیجئے۔ آگے ماشاءاللہ سے قرآن مجید کی آیت بس لکھی ہے۔ الحمدللہ ہمارا یہ آج کا لیسن تھا وقف بالسکون، بہت ہی آسان تھا۔ نیچے قرآن مجید کی آیت دی ہے، لا تسمعوا، مت تم سنو، لہذا القرآن والغو، اس قرآن کو اور اس میں یعنی اس میں غلطی مت کرو، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے قرآن مجید کو سننا بھی نہیں ہے، کسی کی غلطی دیکھیں تو اس کو درست کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ بہت ہی آسان وقف تھا ہمارا آج کا وقف بالسکون، اور وہ کیا ہے، وہ کاٹنا ہے آواز کا اور جاری رکھنا ہے سانس کا، سانس نہیں توڑنی ہے، سانس رکے گی تو پھر آپ نے مکمل وقف کر کے پھر پیچھے سے آیت دوبارہ ملانی ہوگی، کیونکہ یہ جو وقف ہے ہمارا وقف بالسکون، اس کا طریقہ آپ نے اوپر دیکھ لیا ہے، ہوا قطع الصوت مع النفس، یعنی سانس چلتی رہے گی، آپ نے آواز روک دینی ہے لیکن سانس چلتی رہے گی، ٹھیک ہے جی۔ بہت ہی آسان ہمارا آج کا لیسن تھا، اس کو انشاءاللہ تعالیٰ آپ ان الفاظ کو قرآن مجید میں دیکھیے گا اور اس کے ساتھ آپ نے پریکٹس کرنی ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، جزاکم اللہ احسن الجزاء۔